अभी मुहीत की रद में आई हो उसको अबू बकर सिद्दीक पर लगाओगे या उमर फारूक पर लगाओगे, जिनकी शान में खुदा कहता है हस्बुकल्लाहु व मन इत्तबाअक मिनल मोमिनीन। प्यारे मुस्तफा, अल्लाह तुझे काफी है और तेरी मदद के लिए उमर फारूक काफी है। और जिसको सानिया स्नैन जो माफिल गार कहा गया, अब उस बेईमान को सारे कुरान में अक़बा बिन अबी मुईत नजर आया। मैं कहा जो बुरा है कुरान उसकी भी निशानदेही करता है, जो अच्छा है कुरान उसकी भी निशानदेही करता है, लेकिन तेरी आंख में कुकरे पड़े हुए हैं, बेईमानी के कुकरे और गुस्ताखी के कुकरे पड़े हुए हैं, इनको साफ करे, फिर तुझे पता चलेगा कि जो बुरा है कुरान ने उसकी भी निशानदेही की, और जो ईमान वाला है और जो ईमान में सारे मुत्तकियों का बादशाह है कुरान ने उसकी भी रहनुमाई फरमा दी। वो फलावत वासा युजन्नबुहल अत्क़ल्लज़ी युती मालहु यतज़क्का। अब हमारी तरफ केसर भेजी और कई हमारे मोहसिन दोस्त हमसे कहते हैं आप उनका जवाब क्यों नहीं देते। मैं कहा जवाब दूंगा, बात करेंगे तो जवाब दूंगा, तो बिठा करेंगे तो फिर तो जवाब नहीं ना देंगे। बात का बात से जवाब या मसले का मसले से होता है। अगर कोई आदमी मुंह से कुकड़ी की तरह मुर्गी की तरह बीठे करना शुरू कर दे तो उसका भी कोई जवाब होता है। जवाब के लिए पहले सवाल वजन वाला लाओ, तुम्हें पता हो तो बंदे बात किस तरह करते हैं। अब कोई पूछे सहाबा मोमिन है या नहीं तो तुमको हो जी अक़बा बिन अबी मुईत, तो मैंने कहा उसकी तो मजम्मत कुरान ने खुद कर दी, उसका बयान करने की तुम्हें क्या जरूरत है। और जो आयत उसके सर पे उतरी है वो तुम अबू बकर सिद्दीक के सर पे रखते हो, ये कहाँ का इंसाफ है। इस तरह खुदा की आयतें बढ़ाई की कोई बुतों पर लगाएगा कि हमारे बुत बने, इस तरह नहीं होता। अपने तुम कुएं को आसमान साबित करना चाहते हो, मौक़िफ़ दुरुस्त लाओ सामने। और अल्लाह ताला के प्यारे हबीब फरमाते हैं अपना दोस्त वो बनाओ, अल्लाह अकबर, किसी बद मजहब से दोस्ती मत रखो। लम अत्तखिज़ फुलानन खलीला किताब मसला नकल फरमा रहे हैं, अल्लाह अकबर, यही हदीस पाक हज़रत सदरुल फाज़िल तर्जुमा नकल फरमा रहे हैं जो अभी मैंने अर्ज की। जामे तिरमिज़ी शरीफ अबू दाऊद शरीफ में ये हदीस मौजूद है। हजरत अबू हुरैरा फरमाते हैं सय्यद आलम ने फरमाया आदमी अपने दोस्त के दीन पर होता है तो देखना चाहिए वो किसको दोस्त बनाता है। और हजरत अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है कि सय्यद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मत बैठो, हम नशीनी न करो मगर ईमानदार के साथ, जिसका ईमान वाला है उसके साथ बैठो। खाना ना खाओ ना खिलाओ मगर परहेजगार को, बदमाशों को मदऊ मत करो, बदअकीदा को मदऊ मत करो। क्यों कि आज दुनिया दावतें भी करेगी तो किनको, जिनसे दुनिया के मफाद है। कोई चेयरमैन साहब आए हैं जी, फलाने साहब आए हैं जी, वजीर साहब आए हैं जी। मैंने कहा वजीर साहब रोजेदार भी पता नहीं है कि नहीं जी, इनकी दावत से क्या फायदा होगा, इनकी दुआ से क्या फायदा होगा, क्या बरकत होगी। और बंदा खुदा प्यारे मुस्तफा फरमाते हैं खाना खाओ खाना खिलाओ तो ये कोशिश किया करो कि किसी परहेजगार बंदे की हमने सीनी में बैठकर दावत की जाए या खाई जाए। और यहाँ पे मसला हुजूर सदरुल फाजिल बदरुल अमासिल मौलाना सैयद मोहम्मद नईमुद्दीन मुरादाबादी रहमतुल्लाह ताला अलैह नकल फरमा रहे हैं। फरमाया बेदीन और बद मजहब की दोस्ती और उसके साथ बैठना, इख्तिलात, उसके साथ उल्फत रखना दिल में और उसका एहतराम करना, ये ममनू है, शरीयत में ममनू है। क्यों कि बुरे दोस्त से बचो कि बुरा दोस्त तुम्हारे ईमान का दुश्मन है। और मैंने आपके सामने हजरत ख्वाजा बहाउद्दीन नक्शबंद रहमतुल्लाह ताला अलैह जो शेख शयूख हैं सिलसिला नक्शबंदिया के, आपका कौल मुबारक पेश किया था। आप फरमाते हैं कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का कौल नकल किया रसाइल सित्ता में। आप फरमाते हैं कि बद मजहब की दोस्ती से सांप की दोस्ती बेहतर है। क्यों कि अगर सांप के साथ आपने मुजालसत और मुसाहबत की, उसकी सोबत में बैठे तो ज्यादा से ज्यादा यह है कि सांप आपको डस लेगा और आप मर जाएंगे, लेकिन यह मौत हराम नहीं होगी। क्यों? इसलिए कि सांप ने डसा आप मर गए। लेकिन अगर कोई ऐसा खबीस आपको डस लिया जो गुस्ताख है सहाबा का, गुस्ताख है अहले बैत का, गुस्ताख है प्यारे मुस्तफा का, उसने डस लिया बेईमान ने, तो मौत हराम हो जाएगी। क्यों कि वो बेईमान करके मारेगा ना तो अगला जान भी बर्बाद करेगा। सांप ने जिंदगी छीनी, अरे बद मजहब दोस्त ने तो आखिरत भी छीन ली। लिहाजा बेहतर ये है, कम नुकसान सांप के साथ बैठने में है, बद मजहब की सोबत में बैठना बहुत ज्यादा नुकसान देता है। और ये कुरान पाक की आयत करीमा है और ये हुजूर सदरुल फाज़िल रहमतुल्लाह अलैह की तफसीर इस पर मौजूद है कि ऐसे बदफितरत लोगों के साथ इख्तिलात, मेल जोल रखना,
اور ان کی الفت و محبت دل میں پیدا کرنا اور پھر ان کے لیے رائے پیدا کرتے رہنا. نہیں جی اس طرح سے بات کو نہیں کی. آپ ہر وقت کہتے ہیں. میں نے کہا ابھی نہیں کی, جب ان کی کتاب میں لکھی ہے تو کل کرے گا نا. یا تو جو اپنا اس کی جماعت کا اپنا اصول ہے, فنڈامنٹلز ہے, اس کا جو تیار شدہ کریکلم ہے, یا تو اس کو چھوڑے گا. جی تو جب اس جماعت نے طے کیا ہے کہ ہمیں یہی کچھ بتانا ہے تو پھر وہ ترتیب کے ساتھ لا رہا ہے. ابھی آپ نے جال میں آپ کو پھنسا رہا ہے, آپ کی بولی بول کے ہر بات میں پیاری پیاری باتیں میٹھی میٹھی. انما نحن مصلحون. ابھی تو کہتے میں اصلاح کر رہا اور کوئی ارادہ نہیں, اصلاح کر رہا. ابھی جب پھنسے گے نا آپ تو 6 مہینے بعد پھر اور ہی الیا ہو جائے گا. پھر آپ ابے سے بھی کہیں گے کیا ختم کرتا ہے, یہ کیا کرتے رہتے ہو ہر وقت, یہ غوث پاک گیر بھی کرتے رہتے ہو, فلاں کرتے رہتے. انہوں نے کہا اب کیا چیز ظاہر ہو رہی. اب خدا کی قسم میں آپ کو یہ بات اس لیے بھی بتاتا ہوں, میرے علم میں آتا ہے. یہاں ایک پیر صاحب رہتے ہیں, ان کا ایک مرید لنگر بانٹتا ہے یہاں, یہی ہمارے اس علاقے میں رہتے ہیں, سن لی ہیں بڑے اچھے. ان کے ایک مرید ہے, ان کے گھر میں لنگر بانٹتا ہے ہر 11ویں شریف پر. اور میرے پاس آئے, مجھے کہا میرا بیٹا اہل حدیث ہو گیا ہے. تو ساری عمر 11ویں کے لنگر بانٹنے والے کا بیٹا اہل حدیث ہو گیا. اب کہا مولوی جی آپ چلو. میں نے کہا اور سائی مار اس سے. جب جاتا تھا اس طرف اس مجلس میں جاتا, کبھی تو اپنے ساتھ بھی اس کو لے گیا, کبھی پیر صاحب سے بولا جاتا ہے تھوڑا سا اس کو سمجھا بھی دو. اب زمانہ وہ نہیں رہا, چپ کر کے بات نہیں بنے گی. آپ الٹا ہمیں کہتے شاہ جی آپ کو ہر وقت کوئی کیا کسی بھیڑ میں کاٹا ہوا ہے کہ ہر وقت عقیدے کی بات کرتے ہو. نہیں کرو گے تو اپنے اولادوں کو تباہ کرو گے. یہ ہمارے سامنے کی مثال ہے. ساری زندگی کا 11ویں کا لنگر بانٹنے والا وہ بابا, میں آپ کو کل بھی دکھا سکتا ہوں. اور مجھے آ کے کہا بیٹا میرا حدیث ہو گیا, بات ہی نہیں سنتا. تو نہیں سننی چاہیے نا. کیوں کہ یہ زمانہ ہے, کانوں کا زمانہ ہے. اب تو جو بھی کان میں کوئی ڈالتا ہے تو اسی کی بات اندر جاتی ہے. آپ تو بولتے ہی نہیں, آپ کو مذہب چاہیے نہیں, آپ کچھ بات بتاتے نہیں. بتانا کیا, جہاں بتائی جاتی ہیں سننے کے لیے نہیں لاتے. کم از کم آپ دیکھو, آپ درس دیتے ہیں تو آپ آتے ہیں تو اپنے بچوں کو بھی ساتھ لے آئیں. جی تراویح میں بھی شامل ہوں, درس بھی آ کے سنیں. کچھ فرق پڑے, ایک آدھ بات تو ان کے کان میں جائے نا. ہماری غفلت میں ہم سوئے پڑے ہیں. اور کل کو آپ دنیا سے انتقال کریں سال میں کہ غیر مقلدین اور بد مذاہب جو ہیں بچے ہو گئے, نہ آپ کے لیے فاتحہ پڑھے نہ آپ کے لیے درود پڑھنے والے, تو کیا فائدہ. ایسے سے تو بندے کو اگر اولاد رب دے ہی نہیں تو وہ بہتر ہے. الٹا ان کے گناہوں کا بار ہمارے ذمہ ہوگا, کیونکہ ہم نے جب تربیت نہیں کی, جب ہماری تعلیم تربیت نہ ہوتا ہی ہو تو پھر ان کے گناہ ہمارے ذمہ بھی پڑتے ہیں. اگر ان میں ہمارا دخل کوئی نہ ہو, ہم پوری کوشش کی اور پھر خراب ہو جائیں, پھر ان کا گناہ ہمارے ذمہ نہیں آتا. لیکن ہماری سستی سے اس طرف گئے ہوں گے تو پھر اولاد کے گناہ بھی ماں باپ کے لکھے. جیسے اولاد کی نیکیاں ماں باپ کے لیے کام آتی ہیں, ان کی برائیاں بھی ماں باپ کے کام آتی. کیوں کہ تو نے ساری عمر پوچھا ہی نہیں ہے, پوچھا ہی نہیں. ان کا یہ مذہب کی ضرورت ہی نہیں ہے, اس بارے میں کبھی سوال ہی نہیں کیا. تو گرامی قدر حضرات کی بات ذرا مشکل ہوتی چلی جاتی ہے. میں بنیادی طور پر یہی بات بتانا چاہتا ہوں کہ اولاد سے یہ پوچھتے رہنا. سورۃ الشعراء دوسری سورت پڑھی گئی, مکی سورت ہے, 27 آیات, 227 آیات اور 11 رکوع ہیں. اس میں چند آیات کے بارے میں فرمایا گیا کہ اس میں مدنی ہے. مضامین بہت ہی آج کے بیان کرنے والے, مگر وقت جو ہوتا ہے بس سادہ سے ترجمہ سنا دیتا ہوں ایک رکوع کا. قال للملأ حوله إن هذا لساحر عليم يريد أن يخرجكم من أرضكم بسحره فماذا تأمرون قالوا ارجع وأخاه وابعث في المدائن حاشرين يأتوك بكل سحار عليم فجمع السحرة لميقات يوم معلوم وقيل للناس هل أنتم مجتمعون لعلنا نتبع السحرة إن كانوا هم الغالبين فلما جاء السحرة قالوا لفرعون إن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين قال نعم وإنكم إذا لمن المقربين قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون فألقوا حبالهم وعصيهم وقالوا بعزة فرعون إنا لنحن الغالبون فألقى موسى عصاه فإذا هي تلقف ما يأفكون فألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون.
مضامین ہیں اور پر از حکمت تفسیر ہے.